अल्लाह के मुकर्रब और चुने हुए लोग जिनकी जिंदगी बज़ाहिर तकलीफों, परेशानियों और नफरतों, ठोकरों का पेश हैमा होती है, मगर वो हास लोगों का सुकून, इत्मीनान कल्ब और दुनिया से अलग थलग रहना उनको दूसरी दुनिया के लोग जाहिर करता है। यही लोग रूह कुदस के मालिक होते हैं। रूहुल कुदस यानी होली स्पिरिट और राज ही इंसान और अल्लाह के दरमियान वास्ता और हिल्लत की तरफ अल्लाह ताला का तर्जुमान है और बंदगाने इलाही को ये मुकाम अल्लाह पर कामिल यकीन से हासिल होता है, क्योंकि वही अल्लाह ताला का अहल व महरम है। मगर ये मुकाम एक सख्त मुजाहिदा के बाद हासिल होता है। इस मुजाहिदा यानी तज़किया नफ्स के दौरान अल्लाह ताला खुद अपनी हिकमत से इंसान की रहनुमाई करता है, मदद करता है। इस तरबियत के दौरान ख्वाबों पर गौर करना इंतहाई अहम होता है, क्योंकि कामिल मुर्शिद के बावजूद इंसान को अल्लाह ताला की जानिब से ख्वाबों के जरिए रहनुमाई और तालीम दी जाती है। इस सफर के दौरान इंसान का मुकाबला सिर्फ 3 मुहाजों यानी 3 जंग के मैदानों नफ्से अम्मारा, नफ्से लवामा और मुल्हमा में होता है और नफ्से मुतमीना की तरफ सफर की जानिब राह के दौरान एक ऐसा मुकाम जहां अहले मुजाहिदा व बंदगाने इलाही को ये ख्वाब पाकीज़ा रूहानी कल्बी कैफियत, नूरानियत और इंसान के बुलंद दर्जा पर मुंतकिल होने से कबल अहले मुजाहिदा को आते हैं। बात करते हैं उन ख्वाबों की। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला ख्वाब, खूबसूरत सरसब्ज जगहें देखना। सब्ज रंग एक खूबसूरत रंग होने के साथ साथ पाकीज़ा रंग है और इसके अलावा अमन की और पाकीज़गी की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में खूबसूरत सरसब्ज रंग की जगहें, बाग, दरख्त, आसमानों पर अपने इर्द गिर्द सब्जा देखता है, पार्क वगैरह देखता है, तो यह उस शख्स के दिल की पाकीज़गी और रूहानी मासूमियत, अमन पसंदी और अल्लाह के हुजूर सरे तस्लीम हम करने और अल्लाह का उस इंसान से राजी होने की अलामत है, जो एक मुबारक खुशखबरी वाला ख्वाब है और नफ्से मुतमीना की तरफ सफर में एक बहुत अहम ख्वाब है। दूसरा अहम ख्वाब, जन्नत के बाग देखना। जन्नत के बाग से मुराद ऐसे दिलकश बाग हैं जिनका कोई इंसान ज़ाहरी सोच में वहमो गुमान और तसव्वुर भी ना कर सकता है, ना ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उन बागात को तरतीब दे सकता है। 3D 4D या 5D भी वो मंजर कशी ना कर सकती है जो दुनिया से अलग मंजर रखते हैं और शानदार दिलकश मंजर दिखाते हैं। अगर आप ख्वाब में कोई ऐसा दिलकश मंजर देखें तो ये इंसान के रूहानी दर्जा में बुलंदी और उसके नूरानियत में दाखिल होने की अलामत होती है। इन ख्वाबों की मिसाल ये है कि ख्वाब में आपको एक ऐसा मंजर नजर आएगा जो 3D 4D या 5D या AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनने वाले मंजर से भी ज्यादा खूबसूरत, दिलकश और दिल फरेब होगा, तो इसको खूबसूरत जन्नत के मुनाजिर कहते हैं। इस मुकाम पर अल्लाह का शुक्र लाजिम होता है, क्योंकि ये ख्वाब सिर्फ खास और चुने हुए बरगजीदा बंदों को ही आते हैं। तीसरा अहम ख्वाब जो इंसान की पाकीज़ा रूहानी कैफियत को जाहिर करता है वो है खूबसूरत रूहानी अशकाल को ख्वाब में देख। ख्वाब में खूबसूरत रूहानी अशकाल का देखना ऐसा ख्वाब जिस शख्स को आता है तो वो शख्स अपनी रूहानी मुजाहिदा के जिस सफर में होता है उसकी इब्तदाई और अहम हालात से मुकाबला कर रहा होता है और उसे ये ख्वाब ऐसे हालात में आता है जैसे शीशे से जंग उतर कर उसमें अक्स दिखाई देना शुरू होता है, तो दिलकश व दिल फरेब मंजर होता है। बस ये ख्वाब दिल के जंग के खत्म होने के बाद यानी हिजाबे जुल्मात खत्म होने के बाद पहले अक्स की तरह दिखाई देता है और यही हालत ख्वाब देखने वाले की हालत को आगाह करती है, यानी इस मुकाम पर उसका दिल का शीशा साफ और तारीकी का रंग उससे उतर चुका होता है। चौथा अहम ख्वाब, हूर कसूर व फरिश्तों को देखना। अगर कोई ख्वाब में हूर कसूर व फरिश्तों की तरह अलग शक्लों को देखता है तो उसे आगाह किया जाता है कि उसका कल्ब और रूहानी कैफियत पाकीज़ा है और अल्लाह के मुकर्रबीन उसके गार्डियन हैं, उसकी रहनुमाई फरमा रहे हैं और उसकी रहनुमाई व हिफाजत कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पांचवा अहम ख्वाब, सफेद सहरा का अक्स। सफेद सहरा का अक्स ख्वाब में देखना बिल्कुल ऐसा है जैसे इंसान यानी अहले मुजाहिदा किसी
کسی علم کے سمندر میں چلا جاتا ہے اور علم کی ابتدا کے بعد اس جماعت کے مقربین کا حصہ بن چکا ہوتا ہے اور اس کی حالت قلبی نورانیت اور حالت مقربین میں شامل ہو جاتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کے لیے ایک امر واضح رہے، یعنی سفید صحرا کو دیکھنے والے کے لیے یہ امر واضح رہے کہ یہ مقام علم کی ابتدا ہے، جہاں دنیا کے ذریعے اس کو اللہ تعالی مالک الملک، حق و حق کار، عالم و حکیم اور احکم الحاکمین کا راستہ ملتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کو ایسا خواب آئے تو ہر فعل کو اللہ کی جانب سے توفیق و حکم جانیں اور اللہ کے بتائے احکامات کے مطابق ہر معاملے کو پورا کریں، چاہے وہ دنیاوی ہو یا روحانی، کیونکہ در حقیقت یہ خواب ولایت ملنے کی نشانی ہوتا ہے اور علم و حکمت کے سمندر کی ابتدائی جماعت کی طرف انسان کی عکاسی کرتا ہے۔ چھٹا انتہائی اہم خواب، کھجور کے درخت اور کھجور کے باغات دیکھنا۔ خواب میں کھجور کے درخت و باغات دیکھنے سے مراد امن میں داخل ہونا ہے، پاک ہونا ہے، یعنی پاکیزہ روحانی و قلبی کیفیت کا حصول ہے۔ اس مقام پر انسان شر و فساد، شیطان کے طاقتور حملوں سے اللہ کی پناہ میں جا چکا ہوتا ہے۔ اس مقام پر فوراً اللہ کا شکر و استخارہ کرنا لازم ہوتا ہے اور اللہ ہی کو اپنا حاکم بنانا اور مدد طلب کرنا لازم ہوتا ہے، کیونکہ یہ خواب عکاسی کرتا ہے اللہ کی جانب سے امن پانے کی، سلامتی پانے کی۔ ساتواں اہم خواب، سورج کا خواب میں سورج کا خواب میں دیکھنا اس بات کی بشارت ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اپنی روحانی سفر میں اور اپنی زندگی میں درست سمت کی طرف چل رہا ہے۔ یہ خواب اکثر سخت مجاہدہ و محاسبہ کے دوران آتا ہے، جب کوئی راہ نظر نہیں آتی۔ سورج خواب میں دیکھنے سے اس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ اللہ خود آپ کی رہنمائی کر رہا ہے اور آپ کی حالت اور آپ کا دل امن سے روشنی اور نور کی طرف اور نورانیت کے راستے پر چل رہا ہے۔ ایسا مقام و منظر دیکھنے والے کے لیے احتیاط اور استغفار و شکر لازم ہوتا ہے اور اپنے روحانی مرشد و راستے کی مکمل پیروی و حکم بجا لانے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ چاند کا خواب میں دیکھنا، چاند کا خواب میں دیکھنا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ کے راستے میں روحانی سفر میں اس کی کوششیں، عبادات، مجاہدہ کو اللہ کے حضور قبول کیا جا رہا ہے اور وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بھی عیاں ہو رہا ہے۔ یہ خواب عکاسی کرتا ہے انسان کے دل میں پاک و صاف اور روحانی لغزشوں سے دور ہونے، جو انسان کے مقرب ہونے کی عکاسی کرتا ہے۔ واضح رہے کہ یہ خواب کا مقصد اللہ کے راستے میں مزید مستقل مزاج ہونا، ثابت قدم اور عمل پہم ہونے اور عبادات و اذکار میں مزید پختگی کی طرف بھی اشارہ ہے، جو اللہ تعالی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرشتوں اور اولیاء کرام کی محبت کی خوشخبری ہوتا ہے۔ ستاروں کا خواب میں دیکھنا انسان کی نورانیت و پاکیزہ روحانی و قلبی کیفیت کے بارے ایک انتہائی اہم اور پیچیدہ خواب میں ستاروں کا دیکھنا ایک بہت اہم خواب ہے، جو انسان کے درجہ کو بلند ہونے اور پاکیزہ روحانی و قلبی کیفیت ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ جبکہ دوسری جانب یہ خواب اس لیے بہت اہم ہے کہ یہ خواب اہل مجاہدہ کو انتہائی سخت مجاہدہ و محاسبہ کے دوران آتا ہے۔ اس لیے ستاروں کا دیکھنا اندھیرے میں خوبصورتی کی علامت ہے، یعنی روحانی سفر میں وہ شخص اندھیرے سے چمک، یعنی اللہ کی جانب سے رحمت، خوبصورتی، دین و دنیا کی کامیابی کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے بہت کم لوگ ہوتے ہیں اور یہ اللہ کے مقرب ہونے کے ساتھ ساتھ خوشخبری کے علاوہ استغفار کثرت سے کرنے کی طرف بھی دلالت کرتا ہے۔ 10واں خواب میں دوسری دنیا کا دیکھنا، یہ خواب سب سے اہم ہے۔ خواب میں دوسری دنیا کو خوبصورت انداز میں دیکھنا انسان کے روح نفسانی سے روح روحانی یعنی روحانیت میں داخل ہونے کی علامت ہے۔ یہ خواب بھی صرف مقدر والے دیکھتے ہیں اور اللہ کے مقرب اور چنے ہوئے لوگ واضح رہے کہ یہ خواب انہی لوگوں کو آتا ہے جن کی زندگی میں بظاہر تو تکلیفیں، پریشانیاں، نفرتیں، ٹھوکریں اور تکلیفوں کا پیش خیمہ ہوتی ہے، مگر علم کے میدان میں ان کا علم دین، علم حکمت اعلیٰ اور بلند ہوتا ہے، اور ایسے لوگوں کو اللہ اپنے نور اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے علم و حکمت عطا کر رہا ہوتا ہے۔ یہ خواب مقربین و نورانیت کی اعلیٰ مثال اور خوشخبری ہے۔
11वां इंतहाई अहम ख्वाब, ख्वाब में दूसरी दुनिया से राब्ता होना, इंसान के नूरानियत और आला बुलंद रूहानी कैफियत में दाखिल होने और बुलंद दर्जा होने का ख्वाब है, यानी दूसरी दुनिया में राब्ता फोन या दीगर जरिया से होना। ये ख्वाब भी चंद ही अल्लाह के मुकर्रबीन देखते हैं जो दुनिया से बिल्कुल अलग थलग और दूर और दुनिया की पेचीदगियों से ना वाकिफ होते हैं। ये लोग यकीनन अपने लिए तो कुछ नहीं कर सकते, मगर लोगों के मसाइब अल्लाह उनके जरिए हल करवाता है, उनकी दुआ कबूल होती है, उनका मुंतहाई नजर अल्लाह ही का कुर्ब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफायत होती है। ये ख्वाब जाहिर करता है कि आपकी दुनिया तो ऐसे ही अल्म व गम में होगी, मगर जो सुकून आपके पास होगा वो तमाम परेशानियों के बावजूद तमाम खुशियों से ज्यादा राहत व नूरानियत वाला होगा। ये ख्वाब भी अल्लाह अपने मुकर्रबीन नूरानियत को दिखाता है जिन पर जल्द तजल्ली मार्फत इल्म व हिकमत का नजूल होने वाला होता है। आखिर में अगर आपको कोई भी ख्वाब आता है जो आप मानी जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में या हमारे ईमेल के जरिए हमसे पूछें। अल्लाह के हुक्म और उसके ही इल्म की बदौलत आपकी आगाही की जाएगी, क्योंकि हमारा इल्म नाकिस है मगर अल्लाह ही वाहिद इल्म वाला है। हमारी तौफीक अपनी नहीं, महज अल्लाह ही के जरिए हम बयान करते हैं और हमारा रुजू भी अल्लाह ही की तरफ। ऐ अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की भलाई अता फरमा और आग के अजाब से हमें महफूज रखना। आमीन। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।